नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। कर्नाटक बिदर से इत्तला है कि 31 जनवरी को बिदर ज़िला में हाईवे के किनारे एक ट्रांसफार्मर धमाके से 5 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए, जिनमें स्कूल के बच्चे भी शामिल हैं। BIMS अस्पताल के सर्जन शिवयोगी बाली के मुताबिक 18 साल अनवर और 65 साल जब्बार को शदीद चोटें आई हैं। ज़ख्मियों को सर, आँखों और हाथ पाँव में शदीद चोटें लगी हैं। शिवयोगी बाली ने बताया कि ट्रांसफार्मर जो हाईवे के किनारे मौजूद था फट गया। इस धमाके में 5 अफराद ज़ख्मी हुए, जिनमें 2 बालिग और 3 बच्चे शामिल हैं। 18 साल अनवर के पाँव, बाएं हाथ और आँख और सर पर चोटें आई हैं। जब्बार भी इसी इलाके में काम कर रहे थे, उन्हें दोनों हाथों में चोटें और आँखों में ज़ख्म आए हैं। मज़ीद बताया गया कि 3 बच्चे, जिनकी उम्र 5 से 8 साल के दरमियान है, स्कूल जाने के रास्ते में धमाके की जद में आ गए। बच्चों में एक 5 साल, एक 4 साल और एक 8 साल बच्चा शामिल है। ज़ख्मियों को BIMS अस्पताल मुंतकिल करके इब्तदाई इलाज फराहम किया गया। हादसा मौला केरे गाँव हमनाबाद ताल्लुक़े का है। हुक्काम मज़ीद तफसीलात की जांच कर रहे हैं और धमाके की वजूहात की तहक़ीक़ात भी जारी हैं। हिंदुस्तान और अरब दुनिया के दरमियान वज़राए ख़ारिजा की अहम मीटिंग पूरे 10 साल के वक्फे के बाद दोबारा मुनक़्क़द की गई। ये इजलास 31 जनवरी को नई दिल्ली में मुनक़्क़द होगा, जिसकी मेज़बानी हिंदुस्तान कर रहा है। इस इजलास में अरब लीग के रुकन ममालिक के वज़राए ख़ारिजा, आला सफ़ारती ओहदेदारान और अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल की शिरकत मुतवक्को है। इजलास का मकसद दोनों फ़रीक़ों के दरमियान सियासी, तजारती, इक़्तिसादी और सक़ाफ़ती ताउन को मज़ीद मज़बूत बनाना है। इस नौयत की पहली मीटिंग 2016 में मुनक़्क़द हुई थी, जिसके बाद अब यह दूसरा इजलास हो रहा है। वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक ये प्लेटफॉर्म हिंदुस्तान और अरब ममालिक के दरमियान आला सतही बातचीत के लिए निहायत अहम है। इजलास में तवानाई का तहफ़्फ़ुज़, तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, इलाक़ाई सलामती और जियोपॉलिटिकल सूरत हाल जैसे अहम मौज़ूआत पर तबादला ख़याल किया जाएगा। माहिरीन के मुताबिक ये मीटिंग न सिर्फ हिंदुस्तान और अरब दुनिया के ताल्लुक़ात को नई सिमत देगी, बल्कि मशरिक़ वस्ता में बदलते आलमी हालात के तनाज़ुर में बाहमी ताउन को मज़ीद मज़बूत बनाने में भी अहम किरदार अदा करेगी। महाराष्ट्र में सीनियर नेशनल कांग्रेस पार्टी NCP रहनुमा अजीत पवार की अचानक मौत के बाद उनकी बीवी सुनेत्रा पवार को रियासत का नायब वज़ीर आला नामज़द किया गया है। उन्हें NCP की कानून साज पार्टी लीडर भी मुंतखब किया गया है और उनकी 31 जनवरी को शाम 5 बजे हल्फ बर्दारी तय की गई। BJP की क़यादत में इत्तेहाद महायुति ने सुनेत्रा पवार के ओहदे को तस्लीम करने और ख़ानदान के फ़ैसले की हिमायत का ऐलान किया है। ताहम सियासी इख्तलाफात भी सामने आए हैं। शरद पवार ने कहा कि उन्हें हल्फ बर्दारी के बारे में पहले से कोई मालूमात नहीं थी और उनके ख़ानदान के अफराद तक़रीब में शरीक नहीं होंगे। इसी दौरान शिवसेना के रहनुमा संजय राउत ने कहा कि BJP मौत का भी फ़ायदा उठा रही है। उन्होंने सोग का वक्त भी नहीं छोड़ा और इस मरहले पर सियासी मौक़े तलाश करना मुनासिब नहीं। सुनेत्रा पवार महाराष्ट्र की पहली खातून नायब वज़ीर आला बनेंगी, जो अजीत पवार की अचानक मौत के बाद सियासी क़यादत संभालने के लिए एक अहम पेशरफ्त है। मरकज़ी हुकूमत 1 फरवरी 2026 को माली साल 2026-27 का मरकज़ी बजट पेश करेगी। ये बजट वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण पेश करेंगी, जो उनका मुसलसल 9वां बजट होगा। बजट न सिर्फ हुकूमत की आमदनी और अखराजात का खाका पेश करता है, बल्कि आइंदा साल के लिए माशी पॉलिसीज़ और तरक्याती तरजीहात का तयन भी करता है। बजट पेश होने से कबल वज़ारत ख़ज़ाना में एक अहम रवायत, जिसे हलवा तकरीब कहा जाता है, अदा की जाती है। इस तकरीब के बाद बजट की तैयारी में शामिल अफसरान को मुकम्मल राज़दारी में रखा जाता है, ताकि बजट से मुतल्लक़ मालूमात क़ब्ल अज़ वक्त अफ़शा न हों। मरकज़ी बजट आमतौर पर सुबह 11 बजे पार्लियामेंट में पेश किया जाता है। इस रवायत का आगाज़ 2017 में हुआ, ताकि बजट को नए माली साल के आगाज़ से पहले नाफिज किया जा सके। बजट के दस्तावेज़ात अब अंग्रेज़ी के साथ साथ हिंदी ज़ुबान में भी पेश की जाती हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आवाम इसे समझ सकें। एक और नुमायाँ तब्दीली बजट पेश करने के अंदाज़ में आई, जहाँ रवायती ब्रीफ केस की जगह
لال بہی کھاتا متعارف کرایا گیا جو بھارتی ثقافت اور روایت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ مرکزی بجٹ 2026 ملک کی معیشت، بنیادی ڈھانچے، روزگار، ٹیکس نظام اور عوامی فلاحی منصوبوں کو لے کر حکومت کی سمت کا واضح اظہار ہوگا، جس پر پورے ملک کی نظریں مرکوز ہیں۔ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدرامیا نے 16ویں فنانس کمیشن سے ریاست کے لیے منصفانہ ٹیکس شیئر دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کوئی خصوصی رعایت نہیں بلکہ کرناٹک کا آئینی حق ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے۔ ان کے مطابق ریاست ملک کی معیشت میں بڑا کردار ادا کرتی ہے، مگر اس کے باوجود ٹیکس کی تقسیم میں اسے مناسب حصہ نہیں مل رہا ہے۔ سدرامیا نے بتایا کہ پچھلے مالی کمیشن کے دوران کرناٹک کا ٹیکس شیئر 4.71% سے کم ہو کر 3.64% رہ گیا، جس کے باعث ریاست کو تقریباً 80,000 کروڑ روپے کا مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ انہوں نے اس صورتحال کو وفاقی نظام کے اصولوں کے خلاف قرار دیا۔ ریاستی حکومت نے اس سلسلے میں کرناٹک کے لیے انصاف، منصفانہ حصہ کے عنوان سے ایک مہم بھی شروع کی ہے، جس کے تحت مرکز کے سامنے اپنے مطالبات واضح طور پر رکھے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے امید ظاہر کی کہ 16واں فنانس کمیشن کرناٹک کے تحفظات کو سنجیدگی سے سنے گا اور منصفانہ سفارشات بھی دے گا تاکہ ریاست کے مالی حالات مضبوط ہوں اور عوام کو بہتر سہولتیں فراہم کی جا سکیں۔ بنگلورو کے HSR لے آؤٹ میں 26 جنوری کی صبح ایک عام سیر خوفناک واقعے میں بدل گئی جب ایک پالتو کتے نے ایک عورت پر اچانک حملہ کر دیا۔ صبح 7 بجے کے قریب ٹیچرز کالونی میں ایک خاتون اپنی روزانہ کی صبح کی سیر پر نکلی ہوئی تھی۔ CCTV میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک کتا بغیر کسی اشتعال کے عورت پر جھپٹتا ہے اور اسے گردن، چہرے، ہاتھ اور ٹانگوں پر کاٹنے لگا۔ جب ایک شخص نے خاتون کی مدد کے لیے دوڑ لگا کر کتے کو روکنے کی کوشش کی تو کتے نے اس پر بھی حملہ کیا۔ متاثرہ خاتون شدید زخمی ہو گئی اور انہیں قریبی ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کے چہرے اور دیگر حصوں پر متعدد ٹانکے لگائے گئے۔ ان کے شوہر نے HSR لے آؤٹ پولیس اسٹیشن میں کتے کے مالک کے خلاف شکایت درج کروائی ہے، جس میں مالک کی لاپرواہی کا الزام لگایا گیا ہے۔ پولیس نے کیس درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ عالمی اور ملک کی منڈیوں میں سونے اور چاندی کی قیمتوں میں اچانک گراوٹ دیکھنے میں آئی ہے۔ ایک غیر معمولی طور پر اتار چڑھاؤ والے کاروباری سیشن کے دوران قیمتی دھاتوں میں زبردست فروخت ہوئی، جس کے باعث سونا اور چاندی دونوں نمایاں طور پر سستے ہو گئے۔ ماہرین کے مطابق اس اچانک کمی کی بڑی وجہ منافع سمیٹنے کی فروخت ہے۔ اس کے علاوہ امریکی ڈالر کی مضبوطی، عالمی منڈیوں میں دباؤ اور سرمایہ کاروں کا خطرے سے بچنے کا رویہ بھی سونے اور چاندی کی قیمتوں پر اثر انداز ہوا ہے۔ ہندوستان میں ملٹی کموڈٹی ایکسچینج MCX پر بھی سونے اور چاندی کے فیوچر کانٹریکٹس میں نمایاں کمی درج کی گئی، جبکہ گولڈ اور سلور ETF میں بھی گراوٹ دیکھی گئی۔ اس صورتحال کے باعث قیمتی دھاتوں میں سرمایہ کاری کرنے والے سرمایہ کار محتاط ہو گئے ہیں۔ گراوٹ سے پہلے چاندی کی قیمت تقریباً 4,20,000 روپے فی کلو گرام تک پہنچ گئی تھی، جو اس کی حالیہ بلند ترین سطح تھی۔ اسی طرح سونا بھی تقریباً 1,80,000 روپے فی 10 گرام کے قریب ٹریڈ کر رہا تھا، لیکن گراوٹ کے بعد چاندی کی قیمت کم ہو کر تقریباً 2,92,000 روپے فی کلو گرام رہ گئی، یعنی ایک ہی سیشن میں 1,00,000 روپے سے بھی زائد کی کمی۔ سونے کی قیمت بھی نمایاں طور پر گھٹ کر تقریباً 1,49,000 روپے فی 10 گرام تک آ گئی۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ قلیل مدت میں قیمتوں میں مزید اتار چڑھاؤ ممکن ہے، لیکن طویل مدت میں سونا اور چاندی اب بھی محفوظ سرمایہ کاری سمجھے جاتے ہیں۔ رانی مکھرجی کی فلم مردانی 3 نے باکس آفس پر پہلے ہی دن اچھی شروعات کی ہے۔ ابتدائی اعداد و شمار کے مطابق فلم ریلیز کے پہلے ہی دن تقریباً 3.8 کروڑ روپے کی کمائی کر چکی ہے، جو اس فرنچائز کا اب تک کا سب سے مضبوط آغاز مانا جا رہا ہے۔ اگر موازنہ کیا جائے تو مردانی 2014 نے پہلے دن تقریباً 3.75 کروڑ روپے، جبکہ مردانی 2019 نے لگ بھگ 3.8 کروڑ روپے کمائے تھے۔ اس لحاظ سے مردانی 3 نے اپنے پچھلے دونوں حصوں کی اوپننگ کو برقرار رکھا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ مردانی 3 نے کئی دیگر بالی ووڈ فلمز کے پہلے دن کی کمائی کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، جن میں یامی گوتم کی فلم حق، ہچکی اور مسز چیٹرجی ورسز ناروے شامل ہیں۔ ماہرین کے مطابق فلم کی سنجیدہ کہانی اور مثبت رد عمل کے باعث آنے والے دنوں میں اس کی کمائی میں مزید اضافہ متوقع ہے۔
آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی. اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے. تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں. کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں. سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں.